जिनकी गोद में इस्लाम पलता था, ये वो माएँ थी जिनकी गोद में इस्लाम पलता था। इसी गैरत से इंसान अल्हम्दुलिल्लाह कफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिना मुहम्मदिन व आलिहि तुक़ा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम। आइए सबसे पहले हम और आप मिलकर आकाए इनामदार मदीने के ताजदार दोनों आलम के मालिक व मुख्तार अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा की बारगाह नाज में झूम झूम कर लबों को चूम चूम कर एक मर्तबा दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। अल्लाहु रब्बु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहनु इबादु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नए सर से कोई फिर बंदिशे गुलजार कर जाए, नए सर से कोई फिर बंदिशे गुलजार कर जाए, बउनवान दिगर एहसास को बेदार कर जाए, बउनवान दिगर एहसास को बेदार कर जाए। नशे में ख्वाबे गफलत में पड़े हैं बेखबर देखो, नशे में ख्वाबे गफलत में पड़े हैं बेखबर देखो। अरे उन सोने वालों को कोई बेदार कर जाए, अरे उन सोने वालों को कोई बेदार कर जाए। आज मेरी तकरीर का उन्वान है आज और कल की माएँ। आज मेरी ख्वाहिश है कि आप लोगों के सामने कल की माओं और आज की माओं का फर्क उजागर करूं और बताऊं कि कल की माएँ किस तरह अपनी औलाद को दीनी माहौल और मजहबी साँचे में ढालती थी, उनकी तालीम और तरबियत किस अंदाज से होती थी, उनकी अखलाक व आदात को सुधारने के लिए किस तरह उनकी रहनुमाई फरमाती थी। लेकिन आज की माएँ खुद अपने बच्चों की तालीम और तरबियत में कोताही करती है, अपने बच्चों को क्या तालीम देती है। मुझे उम्मीद है आप मेरे बयान को बगौर समाअत फरमाएंगी और मेरे बताए रास्ते पर चलने की कोशिश करेंगी। मुअज़्ज़ज़ सामियात, कल की माओं का रहन सहन इस्लामी होता था, उनका उठना बैठना शरीयत के मुताबिक, उनका खाना पीना रसूल के मुवाफिक, उनका कोई भी फेल इस्लामी हुदूद के दायरे से खारिज नहीं होता था। वो अपने बच्चों को उसी रास्ते पर चलाती थी जिस रास्ते पर वो खुद चलती थी, जो दीन का रास्ता था, हक का रास्ता था। वो अपने बच्चों के लिए कतई ये बर्दाश्त नहीं करती थी कि उनका बच्चा मजहब इस्लाम के उसूल व क़वानीन से या सर मुँह इन्हाफ करे या दीनी फराइज़ से गाफिल हो। आओ जरा मुशाहिदा की दुनिया में चले, देखें नमाज अहमुल फराइज और अफजलुल इबादत। नमाज का तर्क बंदा मोमिन के शान के खिलाफ है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब बच्चा 7 साल का हो जाए तो उसे नमाज पढ़ने को कहे और जब 10 साल का हो जाए तो उसे मारकर नमाज पढ़ाए। गौर फरमाइए, इस हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज की कितनी अहमियत बयान फरमाई है। अभी बच्चा 7 या 10 साल का हो तो उस पर नमाज फर्ज नहीं, क्योंकि उस पर नमाज फर्ज नहीं, नमाज तो बालिग पर फर्ज होता है। अभी लड़का कम से कम 12 से 15 साल तक बालिग होता है, उसके बावजूद भी उसे नमाज पढ़ने को कहे और अगर वो नमाज ना पढ़े तो उसे मारकर नमाज पढ़ने का हुक्म देना। क्या तुम अपनी औलाद को इस्लामी माहौल और मजहबी साँच में डालने की तरगीब नहीं है? यकीनन है। फरमान रसूल का तकाजा है कि बच्चों को बचपन ही से नमाज वगैरह दीनी फराइज की तरफ मुतवज्जो करे ताकि वो अपने आदात व अतवार को इस्लामी अखलाक व आदाब के मुताबिक कर ले। यह जिम्मेदारी सबसे पहले और सबसे ज्यादा माँ बाप पर आयद होती है कि अपने बच्चों को तालीम और तरबियत इस्लामी तौर तरीके पर करे, कि उन्हें मजहब इस्लाम की फराइज व वाजिबात से आशना करे। बिलखुसूस माँ उसकी बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। यही वजह है कि पहले की माएँ दीन के मुताबिक चलने का ढंग सिखाती थी और एहसान तरीके से उनको फराइज इस्लाम की तरफ राग़िब करती थी। आइए एक इस्लामी माँ का अपने बच्चों को इस्लाम की सबसे अहम इबादत नमाज की आदत डालने और नमाज की तरफ मुतवज्जह करने का निराला अंदाज मुलाहिजा कीजिए और इबरत हासिल कीजिए। हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसऊदगंज शक्कर का बचपन का जमाना है। उनकी वालिदा ने उनको नमाज की आदी बनाने के लिए फरमाती है, बेटे फरीद नमाज पढ़ो। बाबा फरीद अर्ज करते हैं, अम्मी जान नमाज क्या है? माँ फरमाती है, बेटे नमाज अल्लाह का फरीजा है। बाबा फरीद अर्ज करते हैं, अम्मी जान अगर मैं नमाज पढ़ूंगा तो अल्लाह ताला मुझे क्या देगा? माँ ने मौके को गनीमत जाना। बाबा फरीद शक्कर पसंद करते थे। अगर आप अपने बच्चों से कोई काम करवाना चाहे तो उनको उनकी पसंदीदा चीज देने की वादा करेंगी। मसलन कहेंगी, बेटे ये काम करो तो पेड़ा दूंगी। बच्चा पेड़ा पाने की खुशी में बिला झिझक वो काम करने के लिए तैयार हो जाएंगी।
والدہ فرماتی ہے بیٹے اگر تم نماز پڑھوگے تو اللہ تعالیٰ تجھے شکر دے گا. بابا فرید خوشی خوشی نماز کی تیاری میں لگ گئے. جب وہ وضو کرنے لگے تو ماں اس کے مصلے کے نیچے شکر کی پڑیاں رکھ دی. بابا فرید نے نماز پڑھی اور عرض کیا امی جان میں نماز پڑھ چکا, شکر کہاں ہے؟ ماں نے کہا بیٹے مصلی اٹھاؤ. بابا فرید نے مصلی اٹھایا. مصلی کے نیچے شکر دیکھ کر بہت خوش ہوئے اور یہ عہد کر لیا کہ وہ نماز پڑھتے رہیں گے اور ان کا خدا ان کو شکر دیتا رہے گا. اب یہ معمول ہو گیا کہ ہر نماز کے وقت جب وہ وضو کرنے لگتے تو ماں اس کے مصلی کے نیچے شکر رکھ دیا کرتی تھی. وہ نماز سے فارغ ہوتے ہی شکر اٹھا لیتے تھے. اسی طرح بابا فرید کی ماں نے ان کو نماز کی عادی بنا دیا. ایک مرتبہ اتفاق سے بابا فرید دوستوں کے ساتھ کئی بار کھیل رہے تھے کہ نماز کا وقت ہو گیا. بابا فرید نے دوستوں سے کہا آؤ نماز کا وقت ہو گیا. یہ کہہ کر سامنے ایک حوض پر گئے, وضو کیا, گھر آئے اور مصلی بچھایا اور نماز پڑھنی شروع کر دی. ماں نے دیکھا, گھبرا گئے, یا اللہ اب کیا ہوگا؟ روزانہ فرید وضو کرتا تھا تو میں اس کے مصلی کے نیچے شکر رکھ دیا کرتی تھی. آج وہ وضو کر کے آئے ہیں اور میں اس کے مصلی کے نیچے شکر نہ رکھ سکی. جب وہ نماز سے فارغ ہوں گے اور مصلی اٹھائے گا تو شکر نہ پا کر مایوس ہو جائے گا, اور اگر میں شکر ابھی رکھوں تو راز فاش ہو جائے گا اور وہ کہنے لگے گا ماں شکر تو آپ رکھا کرتی تھی, لائی اب لاش تیرے ہاتھ ہے, میرا جو کام تھا میں نے وہ کر دیا. آگے فرید کی ہدایت تیرے ذمہ کرم پر ہے, میں نے فرید کو یہاں تک لا دیا, آگے بڑھانا تیرا کام ہے. ادھر ماں کی دعائیں ختم ہوئی, ادھر بابا فرید نے نماز پوری کی. حسب دستور مصلی اٹھایا تو دیکھ کر حیران ہو کر رہ گئے. دیکھا کہ مصلی کے نیچے شکر کا حوض جوش مار رہا ہے. بابا فرید نے عرض کیا امی جان کیا بات ہے؟ روزانہ ہمارا خدا ہم کو شکر کا ایک پڑیا دیتا تھا, آج شکر کا حوض دے دیا ہے. ماں نے اتنا سنا اور دیکھا تو فرد مسرت سے جھوم اٹھے اور کہا بیٹے روزانہ شکر کی پڑیا میں رکھا کرتی تھی, آج خدا نے رکھی ہے. جب تم وضو کرنے کے لیے جاتا تھا تو میں شکر کی پڑیا باندھ کر تمہارے مصلی کے نیچے رکھ دیا کرتی تھی. آج تم وضو کر کے آئے تھے اور مجھے اتنی مہلت نہ ملی کہ تمہارے مصلی کے نیچے شکر رکھ سکوں, اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں نے دعا کی, ہمارے خدا نے میری لاش رکھ دی اور تمہارے مصلی کے نیچے شکر کا حوض رکھ دیا. بابا فرید نے اتنا سنا تو یہ پختہ عہد کر لیا کہ آج کے بعد وہ ہمیشہ نماز پڑھا کریں گی. میری معزز بہنوں, دیکھا آپ نے پہلے زمانے کی ایک مسلمان خاتون نے کس طرح اپنے بچوں کو کس انداز سے نماز کی طرف متوجہ کیا, مگر افسوس آج کی مائیں خود نماز سے دور ہے. بھلا وہ اپنے بچوں کو نماز کی ترغیب کیسے دے گی؟ اپنے بچوں کو دین سے بیزاری کی تعلیم دیتی ہے, غیر شرعی امور کرتے ہوئے نہ دیکھتی ہے, مگر ان کو ان کاموں سے نہیں رکھتی. آج کی مائیں تو بچے کو روتا ہوا دیکھتی ہے تو برفی دے کر ٹی وی کے سامنے بیٹھا دیتی ہے. سمجھ جاؤ ہوش میں اور اسلامی غیرت پیدا کرو. یہ وہ مائیں تھی جن کی گود میں اسلام پلتا تھا, یہ وہ مائیں تھی جن کی گود میں اسلام پلتا تھا. اسی غیرت سے انسان نور کے سانچے میں ڈھلتا تھا, اسی غیرت سے انسان نور کے سانچے میں ڈھلتا تھا. اسی چند باتوں سے میں اپنی گفتگو ختم کرنا چاہتی ہوں. وما علینا الا البلاغ.